पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का पंडाल सज चुका है मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में और अवाम का एक जमे गफीर है जो कि यहाँ पर देखा जा सकता है। इसी बारे में बात करेंगे। सीनियर तजज़ियाकार सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद है। सलीम बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से आज का ये शेड्यूल किया गया आखिरी जलसा है लाहौर का, और हम देख रहे हैं कि अवाम का एक समंदर है, एक जमे गफीर है यहाँ पर है। अब से कुछ ही देर में खिताबात का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। किस तरह से देख रहे हैं आप आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत को? क्या आज के इस जलसे में कोई बड़े ऐलानात मुतवक्के हैं? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, पहली बात तो ये है कि खुद पीडीएम की क़यादत की तरफ से ये कहा गया है, मुख्तलिफ रहनुमाई के बयानात हैं कि आज के इस जलसे में कुछ अहम ऐलानात जो हैं वो मुतवक्को हैं, और ख़ास तौर से जो आइंदा लाहे अमल होगा पीडीएम का, जो लॉन्ग मार्च है जनवरी में करना है, उन्होंने जो तहसील और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर हड़तालें करनी है, पहिया जाम करना है, मुजाहरे करने हैं, ये सब कुछ के हवाले से कुछ ऐलानात तो यकीनी तौर पे मुतवक्को हैं। अभी तक की सूरत हाल ये है कि जो दावा था शायद पीटीआई का और पीटीआई के तर्जमानों और वजीरों मशीरों का कि शायद लाहौर का जलसा जो है वो नाकाम होगा, वो सूरत हाल तो मेरे ख्याल से अब ग्राउंड पर नहीं है। जलसागाह में जितने लोग मौजूद हैं, इसको किसी तरह से भी नाकाम जलसा नहीं कहा जा सकता, और अभी तो काफिले आ रहे हैं, अभी तो लोगों की तादाद के बढ़ने के इम्कानात बहुत वाज़ेह हैं। अब देखना यह है कि आज के जलसे में क्या लाया अमल तय होता है मुस्तकबिल का, क्या कोई मुज़ाकरात की राह निकल सकती है, कोई इम्कान उसका है या नहीं है। जो इशारे अब तक हमें मिल रहे हैं, ये पीडीएम की क़यादत तो हुकूमत से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है, और अगर ये हुकूमत से बातचीत नहीं करेगी तो फिर एस्टैब्लिशमेंट रह जाती है। एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का क्या तरीक़ाकार होगा, कैसे अप्रोच किया जाएगा इसको, ये सब कुछ जो है वो अभी देखना बाकी है। मेरे ख्याल से जब तकारीर शुरू होंगी मेन लीडरशिप की पीडीएम की, तभी कुछ इशारे हमें मिलेंगे कि आने वाले दिनों में क्या होने वाला है। ठीक। सलीम बुखारी साहब, अभी जिस तरह से आपने बात की कि बात अगर होगी तो वो इस्टेब्लिशमेंट से होगी, क्योंकि हुकूमत से तो बात करने से इनकार कर चुकी है पीडीएम, लेकिन हुकूमत की जानिब से अब खासे इशारे मिल रहे हैं। मुख्तलिफ जो है वो रहनुमाओं की जानिब से राबते भी ज़राए का ये कहना है कि किए जा रहे हैं कि नेशनल डायलॉग स्टार्ट हो सकता है, चंद जो केसेस हैं उनसे हटकर बात जो है वो हो सकती है। तो क्या इस किस्म का कोई इम्कान मौजूद है कि पीडीएम जो है वो इस पर बात करने के लिए राज़ी हो जाएगी अगर हुकूमत इस तरह का कोई इंदिया देती है? देखिए, हुकूमत ने बहुत सा वक्त ज़ाया कर दिया, कोई इनिशिएटिव लेते और पीडीएम की क़यादत को मदऊ करते कि वो उनके साथ बात करने के लिए तैयार हैं। उस वक्त वो चोर और डाकू कह के उन्होंने ये मौका अपने हाथ से ज़ाया कर दिया है, और अब देखना यह है कि अगर ये पीडीएम की लीडरशिप इनसे गुफ्तगू नहीं करती तो फिर बिलाखिर गुफ्तगू होगी किससे। मेरे ख्याल से अभी थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए। आज की तकारीर जो है वो इस ज़िम्न में बताएंगी। अभी तक की सूरत हाल तो ये है कि पीडीएम की जो क़यादत है उसने हुकूमत से किसी किस्म के मुज़ाकरात से इनकार कर दिया है। ठीक है। और जिस तरह से इस्तीफ़ों की बात की जा रही थी 31 दिसंबर तक, वैसे तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से ये कहा गया था कि तमाम जो MNA MPs हैं वो अपने इस्तीफ़े पार्टी क़यादत को जमा करवा दें। तो मार्च में चूँकि सेनेट इंतखाबात हैं, क्या उससे पहले कोई ऐसी सूरत हाल बनती देख रहे हैं कि इस्तीफ़े आ जाएंगे? इलेक्टोरल कॉलेज अगर नहीं रहेगा तो फिर सेनेट के इंतखाबात भी कैसे हो पाएंगे? देखिए, ये जो इस्तीफ़ों का मामला है, इस हवाले से जो हुकूमत पहले दावे कर रही थी कि कोई इस्तीफे नहीं देगा, खास तौर से पीपल्स पार्टी जो है वो डिच करेगी, वो सूरत हाल तो अब नहीं है। पीपल्स पार्टी की तरफ से वाज़ेह तौर पर बिलावल भुट्टो ने ऐलान कर दिया है कि उनकी जमात जो है वो इस्तीफे देगी। न सिर्फ ये, बल्कि उन्होंने अपनी सिंध के अंदर जो उनके MPs हैं उन सबको तो हदायत जारी कर दी है कि वो फौरी तौर पर इस्तीफे जो है दे दें, और इस्तीफे आने शुरू भी हो गए हैं। हत्ता कि जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असम्बली के, उनके इस्तीफे भी आ गए हैं। तो ये इस्तीफा वाला आखिरी ऑप्शन है। मेरा ख्याल है अब इसमें भी किसी को ये डाउट नहीं होना चाहिए कि पीडीएम की क़यादत के कहने पर उनके वो इस्तीफे नहीं देंगे। ये वैसी सूरत हाल अब नहीं रही है, इस्तीफों की आमद का सिलसिला जारी है, और बाय द टाइम इसकी जरूरत पड़ेगी, जो कि हमें ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि शायद 25 जनवरी को जो इस्तीफे हैं तमाम पार्टियों के वो स्पीकर के सपुर्द कर दिए जाएंगे। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए इससे पहले कि सूरत हाल बिल्कुल कोई इनिशिएटिव लेते और पीडीएम की क़यादत को मदऊ करते कि वो उनके साथ बात करने के लिए तैयार हैं। उस वक्त वो चोर और डाकू कह के उन्होंने ये मौका अपने हाथ से ज़ाया कर दिया है,
اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ ان سے گفتگو نہیں کرتی تو پھر بالآخر گفتگو ہوگی کس سے؟ اس حوالے سے میرے خیال میں ابھی تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے. آج کی تقاریر جو ہے وہ اس ضمن میں بتائیں گی. ابھی تک کی صورتحال تو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے اس نے حکومت سے کسی قسم کے مذاکرات سے انکار کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اور جس طرح سے استعفوں کی بات کی جا رہی تھی 31 دسمبر تک ویسے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ تمام جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں وہ اپنے استعفے پارٹی قیادت کو جمع کروا دیں. تو مارچ میں چونکہ سینٹ انتخابات ہیں، کیا اس سے پہلے کوئی ایسی صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں کہ استعفے آ جائیں گے؟ الیکٹورل کالج اگر نہیں رہے گا تو پھر سینٹ کے انتخابات بھی کیسے ہو پائیں گے؟ دیکھیے یہ جو استعفوں کا معاملہ ہے اس حوالے سے جو حکومت پہلے دعوے کر رہی تھی کہ کوئی استعفے نہیں دے گا، خاص طور سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ ڈچ کرے گی، وہ صورتحال تو اب نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی طرف سے واضح طور پر بلاول بھٹو نے اعلان کر دیا ہے کہ ان کی جماعت جو ہے وہ استعفے دے گی. نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے اپنی سندھ کے اندر جو ان کے ایم پی ایز ہیں ان سب کو تو ہدایت جاری کر دی ہے کہ وہ فوری طور پر استعفے جو ہے دے دیں، اور استعفے آنے شروع بھی ہو گئے ہیں. حتیٰ کہ جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ہیں سندھ اسمبلی کے ان کے استعفے بھی آ گئے ہیں. تو استعفوں والا آپشن آخری آپشن ہے. میرا خیال ہے اب اس میں بھی کسی کو یہ ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پی ڈی ایم کی قیادت کے کہنے پر ان کے وہ استعفے نہیں دیں گے. یہ ویسی صورتحال اب نہیں رہی ہے. استعفوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے اور بائی دا ٹائم اس کی ضرورت پڑے گی، جو کہ ہمیں ایسے اشارے مل رہے ہیں کہ شاید 25 جنوری کو جو استعفے ہیں تمام پارٹیوں کے وہ اسپیکر کے سپورٹ کر دیے جائیں گے. تو میرے خیال سے تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ صورتحال بالکل کوئی انیشیٹو لیتے اور پی ڈی ایم کی قیادت کو مدعو کرتے کہ وہ ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اس وقت وہ چور اور ڈاکو کہہ کے انہوں نے یہ موقع اپنے ہاتھ سے ضائع کر دیا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ ان سے گفتگو نہیں کرتی تو پھر بالآخر گفتگو ہوگی کس سے؟ اس حوالے سے میرے خیال میں ابھی تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے. آج کی تقاریر جو ہے وہ اس ضمن میں بتائیں گی. ابھی تک کی صورتحال تو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے اس نے حکومت سے کسی قسم کے مذاکرات سے انکار کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اور جس طرح سے استعفوں کی بات کی جا رہی تھی 31 دسمبر تک ویسے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ تمام جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں وہ اپنے استعفے پارٹی قیادت کو جمع کروا دیں. تو مارچ میں چونکہ سینٹ انتخابات ہیں، کیا اس سے پہلے کوئی ایسی صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں کہ استعفے آ جائیں گے؟ الیکٹورل کالج اگر نہیں رہے گا تو پھر سینٹ کے انتخابات بھی کیسے ہو پائیں گے؟ دیکھیے یہ جو استعفوں کا معاملہ ہے اس حوالے سے جو حکومت پہلے دعوے کر رہی تھی کہ کوئی استعفے نہیں دے گا، خاص طور سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ ڈچ کرے گی، وہ صورتحال تو اب نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی طرف سے واضح طور پر بلاول بھٹو نے اعلان کر دیا ہے کہ ان کی جماعت جو ہے وہ استعفے دے گی. نہ صرف یہ بلکہ انہوں نے اپنی سندھ کے اندر جو ان کے ایم پی ایز ہیں ان سب کو تو ہدایت جاری کر دی ہے کہ وہ فوری طور پر استعفے جو ہے دے دیں، اور استعفے آنے شروع بھی ہو گئے ہیں. حتیٰ کہ جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر ہیں سندھ اسمبلی کے ان کے استعفے بھی آ گئے ہیں. تو استعفوں والا آخری آپشن ہے. میرا خیال ہے اب اس میں بھی کسی کو یہ ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ پی ڈی ایم کی قیادت کے کہنے پر ان کے وہ استعفے نہیں دیں گے. یہ ویسی صورتحال اب نہیں رہی ہے. استعفوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے اور بائی دا ٹائم اس کی ضرورت پڑے گی، جو کہ ہمیں ایسے اشارے مل رہے ہیں کہ شاید 25 جنوری کو جو استعفے ہیں تمام پارٹیوں کے وہ اسپیکر کے سپورٹ کر دیے جائیں گے. تو میرے خیال سے تھوڑا سا انتظار کرنا چاہیے اس سے پہلے کہ صورتحال بالکل واضح ہو. بالکل. اور آج کی جو خطابات ہیں، تقاریر ہیں، ان کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ کیا اعلانات کیے جاتے ہیں. سلیم بخاری صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا.